गुंदनी रियासत हरियाणा के कस्बा गोबंदपुरा के अछूत रंबू के यहाँ पैदा हुई। उसी तरह जैसे गरीबों के बच्चे खामोशी से पैदा हो जाते हैं। रात गए जब रंबू चर्च के नशे में धुत देवरी में पड़ा था और रसीली के दर्द उठा। घर में और कोई नहीं था और शदीद तकलीफ के आलम में उसने रंबू को झंझोड़ कर उठाने की कोशिश की, लेकिन रंबू तो उस वक्त अंदर सभा में बैठा दम लगा रहा था। वो आंखें बंद किए मुस्कुराने के सिवा और कुछ ना कर सका। मैं कुछ पीने से पहले ही तुम्हारी बात सुनना चाहता हूँ। मैं तुमसे ये कहना चाहती हूँ कि मेरे बंगले से बाहर तुम्हारे लिए सुकून नहीं है। लोग तुम्हारी तलाश में हैं और वो तुम्हारे साथ कोई अच्छा सलूक नहीं करना चाहते। ये बात तो तुम जानते ही हो कि मैंने तुम्हें उन लोगों के चुंगल से निकाला है जो तुम्हें अगवा करके ले गए थे। तुम वो बात करो जो मुझे मालूम नहीं है। राहील ने 2 टुकड़े बर्फ के गिलास में डालते हुए कहा, क्या तुम्हें मालूम है कि जिन लोगों ने तुम्हें अगवा किया था वो तुमसे क्या चाहते हैं? हाँ, मुझे मालूम है, राहील ने शराब की बोतल खोलते हुए कहा। वो लोग तुम्हारी ही तरह मेरी सलाहियतों से फ़ायदा उठाना चाहते हैं। तुम मुझे उन लोगों के साथ खड़ा मत करो, मुझ में और उनमें बहुत फ़र्क है, उसने धीमी आवाज़ में कहा। और पहला फ़र्क तो ये है कि मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती, और दूसरा फ़र्क ये है कि मेरा तल्लक इस मुल्क से है, जबकि उन लोगों में और तुम में जो फ़र्क है वो सब मैं जानता हूँ। राहील ने शराब का गिलास मुंह से लगाते हुए कहा, तुम्हारी खातर यहाँ 2 कत्ल हो चुके हैं, आशा ने राजदाराना अंदाज में कहा, और वह दोनों ही गैर मुल्की पार्टियाँ जो तुम्हें अगवा करके यहाँ से ले जाना चाहती हैं आपस में ही दस्तों गिरबान हो गईं, और मैं नहीं चाहती कि उन दोनों की लड़ाई में तुम्हें कोई नुकसान पहुँचे। इसीलिए तुमने मुझे यहाँ बंद कर रखा है। हाँ, लेकिन ये सिर्फ एक वजह है। दूसरी वजह यह है कि मैं भी तुम्हारी सलाहियतों को आजमाना चाहती हूँ, मगर दोस्ताना माहौल में। दोस्ताना माहौल में? हाँ, दोस्ताना माहौल में। और इस मुल्क में मेरे वसाइल और तुम्हारी मख्फी सलाहियतें। हाँ, आशा बेगम ने सरगोशी की। हमारे मुल्क की सरजमीन की तहों में बहुत कुछ है, हीरे, ज़मुर्द, गैस और तेल। राहील के लबों पर मैनी खेद मुस्कुराहट उभर आई, और फिर उसने कहा, यही नहीं आशा, ज़ैर ज़मीन तो तहजीबें भी हैं और वो ख़जाने भी जो मुख्तलिफ कदीम अक़वाम के साहब हैसियत लोग ज़मीन में कर गिरते रहे हैं। हाँ, बिल्कुल ठीक कहा तुमने, आशा बेगम ने मुसर्रत अमीद अंदाज में कहा। मेरा ख्याल है कि मोहनजोदड़ो ही कदीम तहजीब नहीं है, उससे कदीम तहजीब भी हमारे सरजमीन के सीने में कहीं न कहीं दफन ज़रूर होगी। इसीलिए कि हमारी ज़मीन के आगोश में बसने वाले दरिया मोहनजोदड़ो से भी कदीम हैं। उन दरियाओं के किनारे किनारे उभरने और परवान चढ़ने वाली तहजीब सिर्फ मोहनजोदड़ो की तहजीब नहीं, और भी कई तहजीबें होंगी। हम उन्हें दरियाफ़त करने की कोशिश भी कर सकते हैं। तुम्हें तहजीबों की दरियाफ़त से दिलचस्पी है या दौलत, सोने चांदी की दरियाफ़त से? यूं तो मैं आसार कदीमा की दरियाफ़त में दिलचस्पी रखती हूँ, लेकिन ये दरियाफ़त हमें माली फ़ायदा भी पहुँचा सकती है, तो वो भी हम उठाएंगे। हम नहीं, सिर्फ मैं कहो, क्योंकि ना मुझे आसार कदीमा से कोई दिलचस्पी है और ना दौलत। तुम्हें तो औरत से भी कोई दिलचस्पी नहीं, उसके बावजूद नौशीन से। नौशीन? तुम क्या जानती हो नौशीन के बारे में? मैं बहुत कुछ जानती हूँ, आशा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। वो तुमसे मोहब्बत करती है, तुम्हें अपना बनाना चाहती है, और तुम भी उससे मोहब्बत करते हो, लेकिन ज़ुबान से नहीं कहते। हाँ, अज़हार की कोशिश ज़रूर करते हो। अमली अज़हार से तुम्हारा क्या मतलब है? वही जो तुम समझ रहे हो। नौशीन ने मुझे सब कुछ बताया है। सब कुछ बताया है? हाँ, सब कुछ, आशा बेगम ने कहा। हम औरतें आपस में बहुत कम बातें पोशीदा रखती हैं। अगर नौशीन तुमसे मोहब्बत नहीं करती तो मैं उसकी गुफ्तगू से अंदाज़ा लगा लेती, मगर जब मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो तुम्हें अपनी जान से ज़्यादा चाहती है, तो फिर मैंने उससे वादा कर लिया कि तुमसे उसे ज़रूर मिलाऊंगी। कहाँ है नौशीन? इस दीवार के पीछे, और जिसे तुम घूर घूर कर देख रहे थे, वो कमरा इस दीवार के पीछे ही है।
جس میں نوشین میری مہمان ہے۔ ہاں، ایسی ہی مہمان جیسے تم ہو، عائشہ بیگم نے کہا، اور اس سے بھی میں تمہارے دشمنوں کے پنجے سے چھڑا کر لائی ہوں۔ اگر مجھے تھوڑی سی دیر ہو جاتی تو تمہارے دشمن اس کی زندگی برباد کر دیتے۔ عائشہ بیگم نے بڑی صفائی سے جھوٹ بولا۔ مجھے کچھ احساس تو ہوا تھا کہ اس دیوار کے پیچھے کچھ ہے۔ راحیل نے پھر دیوار کو گھورتے ہوئے کہا، لیکن نامعلوم کیوں میں کوشش کے باوجود دیوار کے پار دیکھ نہیں سکا۔ اب کوشش کرو۔ نہیں، اب کوشش کی ضرورت نہیں، اور تم نے بتا ہی دیا ہے۔ راحیل نے کہا کہ چلو، میں ابھی ملنا چاہتا ہوں نوشین سے۔ ضرور ملو، لیکن پہلے وعدہ کرو کہ تم میرا ساتھ دو گے۔ تمہاری زبانی وعدہ ہی میرے لیے کافی ہے، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ تم انسانوں کی طرح وعدہ خلافی نہیں کرو گے۔ عائشہ بیگم نے راحیل کی آنکھوں میں جھانکنے کی کوشش کی، لیکن اسے فوراً ہی نظریں جھکا لینی پڑیں، کیونکہ اسے یوں محسوس ہوا تھا جیسے اس کی ساری توانائی اپنی آنکھوں کے ذریعے خارج ہو رہی ہو۔ راحیل تھوڑی دیر تک خاموش رہا اور پھر گہری سانس لیتے ہوئے بولا، میں تمہیں صدیوں سے جانتا ہوں عائشہ، صدیوں سے، اور تم نے مجھے ہمیشہ دھوکہ دیا۔ میں نے تمہارے ہی کہنے پر طویل سفر کیا، اور تم نے مجھے خوشخبری سنائی تھی کہ میری محبوبہ دریائے نیل کے کنارے میری منتظر ہے۔ میں وہاں پہنچا، اور پھر اس کے خاندان سے چھٹکارا پانے میں مجھے صدیوں انتظار کرنا پڑا۔ یہ الگ بات ہے کہ فرعون پر حکمرانی کرنے میں مجھے بھی لطف آ رہا تھا۔ اگر میں یہ محسوس کر لیتا کہ میں ان کا قیدی ہوں تو ان کی قید سے آزاد ہونا میرے لیے مشکل نہیں تھا۔ عائشہ بیگم بڑی توجہ اور دلچسپی سے راحیل کی باتیں سن رہی تھی۔ راحیل بہت روانی سے بول رہا تھا۔ اگر عائشہ اسے ٹوک دیتی تو ممکن ہے راحیل ماضی بعید کے سفر سے ایک ہی لمحے میں واپس آ جاتا۔ یہی نہیں، فرعونی ادوار کے جادوگروں اور پرختوں نے پہلے پہل تو مجھے بھی اپنا رکھوالا بنایا، اور پھر جب مجھے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خوفزدہ کرنے والے ہتھیار سمجھ کر استعمال کرنے کی کوشش کی تو مجھے بہت ہنسی آئی، کیونکہ میں جادوگروں کے ذہنوں پر راج کرنے کے لیے تو تیار تھا، لیکن ان محکوم ہونے اور ان کا اعلیٰ کار بننے کے لیے تیار نہیں۔ اسی دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا کو میرا روپ دیا، اور پھر میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف صف آرا سارے جادوگروں کو نگل لیا، انہیں نیست و نابود کر دیا، اور میری سرسجتی ہی نہیں، میں کسی کا محکوم، غلام اور احکامات کا پابند رہوں۔ اس لیے مجھ سے کبھی یہ توقع نہ کرنا کہ میں دوستی کے نام پر تمہارے احکامات کی پابندی کروں گا۔ میں جانتی ہوں، عائشہ بیگم نے سرگوشی کے انداز میں کہا، میں جانتی ہوں راحیل، اس لیے کہ میں تمہاری دوست بن کر تم سے التجا کرتی رہوں گی۔ تم حکم ماننے کے عادی نہیں ہو، اور میں حکم دینے کی عادی نہیں ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ میں اپنے ملازم کو بھی حکم نہیں دیتی۔ عائشہ خان نے اپنے لہجے میں سچ بھرنے کی کوشش کرتے ہوئے جھوٹ بولا۔ ہم ایک دوسرے کی رفاقت میں منزلیں سر کریں گے۔ میں تمہیں دھوکہ دے کر اپنی موت کو دعوت دینے کی کبھی کوشش نہیں کروں گی۔ میرا خیال ہے کہ آج نہیں تو کل تمہیں بھی میری طرح آثار قدیمہ، ہیرے جواہر، زمین میں دفن خزانوں اور معدنی ذخائر سے دلچسپی پیدا ہو جائے گی۔ ممکن ہے کہ تمہارا خیال درست ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کا مقصد حصول زر کبھی نہیں رہا، حالانکہ میرے زر پرست پجاری، عقیدت مند اور مجھے دیوتا سمجھنے والے نے مجھے طلائی روپ دیا، ہزاروں من سونا میرے مجسمے بنانے پر ضائع کیا۔ وہ ہزاروں من سونا آج بھی زمین کے سینے میں کہیں نہ کہیں دفن ہے۔ وہ تمہاری امانت ہے راحیل، تمہاری، صرف تمہاری۔ تم اسے تلاش کر سکتے ہو۔ اس تلاش میں ہر قدم پر میں تمہارا ساتھ رہوں گی، اپنے تمام تر وسائل کے ساتھ۔ راحیل نے مسکرا کر عائشہ بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور تم مجھے لالچ دینے کی کوشش مت کرو۔ یہ لالچ نہیں ہے راحیل، بے خدا لالچ نہیں۔ خیر، میں اس بحث پر کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ تم لالچی ہو اور مجھے لالچ دے رہی ہو یا نہیں۔ تو مجھے نوشین سے ملواؤ، ممکن ہے کہ اس وقت سے میں تمہاری دوستانہ التجا پر عمل کرنا شروع کر دوں۔ ویسے تمہاری تسلی کے لیے میں وعدہ کرتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے نمٹنے کے ساتھ وہ سب بھی کروں گا جس کی تم التجا کرو گی۔ تم اپنے دشمنوں کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ میں پہلے اپنے دشمنوں کے بارے میں جاننے کی کوشش کروں گا، لیکن تمہارے دشمنوں کو اپنا دشمن سمجھنا شاید میرے لیے ممکن نہ ہو۔ یہ ممکن ہے راحیل، کیونکہ ہم مشترکہ طور پر کام کریں گے، اس لیے کہ ہمارے دشمن بھی مشترک ہوں گے۔ تمہارے دشمن میرے دشمن اور میرے دشمن تمہارے دشمن۔ راحیل نے عائشہ کی بات سنی انسنی کرتے ہوئے کہا،
اب مجھے نوشین کے پاس لے چلو یا اسے یہاں بلوا لو۔ میرا خیال ہے کہ تم نے میرے ساتھ کام کرنے کا وعدہ کر لیا ہے۔ خیال نہیں، یہ حقیقت ہے، اب اٹھ چلو۔ راحیل نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا، نہیں اٹھو نہیں، میں نوشین کو لے کر آتی ہوں، تم بیٹھو۔ عائشہ بیگم کے ڈرائنگ روم سے جانے کے بعد راحیل نے سوچا کہ اس عورت سے وفا کی امید تو نہیں، لیکن تاریک راہوں میں مارے جانے سے تو بہتر ہے کہ اس عورت کے سہارے ہی معاملے کی تہہ تک پہنچا جائے۔ اس کا اندازہ تو بہرحال ہو گیا کہ عائشہ بیگم کے علاوہ بھی چند لوگ راحیل افی میں دلچسپی لے رہے ہیں اور ان کے ارادے یقیناً نیک نہیں۔ ارادات عائشہ کے بھی نیک نہیں، لیکن اس کے ساتھ تعاون کرنے کا یقین دلا دیا جائے تو یہ بغیر نقصان پہنچائے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتی رہے گی، اور دوسروں کے بارے میں کسی خیر کی توقع کرنا فی الحال تو عبث ہے۔ عائشہ کو تنہا ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے دیکھ کر راحیل کی تیوریوں پر بل پڑ گئے۔ کہاں ہے نوشین؟ اس نے پھنکارتی ہوئی آواز میں کہا۔ تم تو بہت بے صبری کا مظاہرہ کر رہے ہو، عائشہ بیگم نے راحیل کے تیور اور لہجے کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ وہ زہرا کے ساتھ آ رہی ہے۔ راحیل نے پھر کوئی سوال نہیں کیا اور عائشہ بھی خاموشی تھی۔ راحیل، نوشین نے ڈرائنگ روم کے دروازے سے تیز مگر لرزتی ہوئی آواز میں کہا، تم سے آ کر۔ ہاں نوشین۔ راحیل نے صوفے سے اٹھ کر آگے بڑھتے ہوئے نوشین کا استقبال کیا۔ آخر ہماری ملاقات ہو ہی گئی اور مجھے توقع نہیں تھی کہ تم سے یہاں۔ مجھے یقین تھا، نوشین نے مسرت امید انداز میں کہا۔ عائشہ بیگم نے کچھ اس انداز میں کہا تھا کہ مجھے یقین ہو گیا تھا۔ کیا میں نے غلط کہا تھا تم سے؟ عائشہ نے نوشین کے کھلے ہوئے چہرے کو تکتے ہوئے کہا۔ بس یہ اتفاق ہی ہے کہ تمہارا اغوا کا علم مجھے ہو گیا اور میں نے راحیل کی امانت سمجھتے ہوئے تمہیں۔ ہاں راحیل، عائشہ بیگم کے آدمیوں نے اپنی جان پر کھیل کر مجھے برباد ہونے سے بچا لیا۔ کون لوگ تھے وہ؟ راحیل نے پہلا تو سوال کیا اور پھر خود ہی آہ بھرتے ہوئے بولا، یقیناً تم ان کے بارے میں کچھ نہیں جانتی ہوگی۔ اچھا تم لوگ بات چیت کرو، میں جا رہی ہوں، عائشہ بیگم نے کہا، اور برا مت ماننا، میں تم لوگوں کی حفاظت کی خاطر ڈرائنگ روم کا دروازہ باہر سے بند کر کے جا رہی ہوں۔ ہاں وہ دروازہ کھلا ہے جو میری خواب گاہ میں کھلتا ہے۔ اگر مجھے دیر ہو جائے تو تم لوگ وہاں لیٹ سکتے ہو۔ عائشہ اور زہرا کے ڈرائنگ روم سے نکلتے ہی نوشین والہانہ انداز میں راحیل سے لپٹ گئی۔ راحیل، اب میں ایک پل بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ ارے یہ کیا؟ راحیل نے اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، چھوڑ دو مجھے، یہ کیا پاگل پن ہے؟ میں پاگل ہو گئی ہوں راحیل، بالکل پاگل۔ نوشین نے اپنی گرفت مزید سخت کرتے ہوئے کہا، کچھ لوگ تمہیں مجھ سے چھین لینا چاہتے ہیں۔ عائشہ بیگم نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے۔ اچھا چلو تسلی سے صوفے پر بیٹھ کر بات کرو، راحیل نے بہت پیار سے نوشین کے گال تھپتھپاتے ہوئے کہا، اور وہ مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ وہ فوزیہ بڑے باپ کی بیٹی ہے، نوشین نے راحیل کے ساتھ ہی صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ حکومت کے لوگ اور کچھ غیر ملکی یہاں سے باہر مت نکلنا، بالکل نہیں، ورنہ مجھے یقین ہے کہ تم پھر کبھی مجھے نہیں ملو گے۔ نوشین عالم بے خودی میں رک کر بول رہی تھی۔ نوشین، اب مجھے تم سے کوئی نہیں چھین سکتا، راحیل نے نوشین کے جذبات سے مغلوب چہرے کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ نوشین کچھ کہے اس نے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ پتہ نہیں کیوں میں تمہیں نہ چاہتے ہوئے بھی چاہنے لگا ہوں۔ ان دنوں مجھے تمہاری یاد بہت آئی۔ مجھے بھی تمہاری یاد بہت آئی۔ جس وقت میں اغوا کی گئی اس وقت میں تمہارے تصور میں ہی کھوئی ہوئی تھی، ایک بہت ہی خوبصورت خواب دیکھ رہی تھی، اور ایسے میں جب مجھے اطلاع ملی کہ تم نے مجھے یاد کیا ہے تو میں نے اس سے بھی خواب کا حصہ ہی تصور کیا اور ان لوگوں کے ساتھ ہو گئی۔ کون لوگ تھے وہ؟ میں نہیں جانتی، نوشین نے راحیل کے سینے میں سمانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ عائشہ کا خیال ہے کہ وہ مارٹن کے لوگ تھے۔ آج کل فوزیہ مارٹن سے مل گئی ہے۔ فوزیہ مارٹن سے؟ اور یہ مارٹن کون ہے؟ میں نے تو اسے دیکھا بھی نہیں، نوشین نے راحیل کے گال پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ عائشہ بیگم بتا رہی تھی کہ وہ پروفیسر ہے، برطانیہ کے رہنے والا، مگر عربی اردو انگریزی ہی کی طرح روانی سے بولتا ہے۔ آثار قدیمہ کا ماہر بھی ہے اور چور بھی۔ اسے قدیم اشیاء جمع کرنے کا خبت بھی ہے اور فروخت کرنے میں بھی پیش رہتا ہے۔ مختلف ممالک کے بڑے بڑے رئیس اس کے گاہک ہیں۔ بسا اوقات وہ حکومتوں سے بھی سودے کرتا ہے۔ اس نے مصر، ترکی، عراق، ایران اور ہندوستان میں خاصا عرصہ گزارا ہے اور پاکستان بھی متعدد مرتبہ آ چکا ہے۔ یہ ساری باتیں عائشہ نے تمہیں کیوں بتائیں؟ میں نے پوچھا تھا، نوشین نے کہا، اور کیا مجھے حق نہیں
कि मैं तुम्हारे दुश्मनों के बारे में मालूम करूं? मैं तो ये भी जानती हूं कि उसकी तुर्क सेक्रेटरी आलिया दरअसल उसकी महबूबा है, और वो भी फितरतन चोर और धोखेबाज है, और कमोबेश 8 साल से मार्टिन के साथ है। तुमने फौजिया के बारे में भी अभी अभी कुछ बताया था। प्रोफेसर राहील ने नौशीन से सवाल किया। आशा बेगम बता रही थी कि फौजिया आजकल आलिया कमाल और मार्टिन के साथ नजर आ रही है। ये कोई ज़रूरी तो नहीं कि फौजिया किसी मनफी मकसद के लिए ही मार्टिन से मिली हो या मार्टिन उससे कहीं टकराया हो। हाँ, ये तो है, लेकिन ये भी तो मुमकिन है कि मार्टिन ही ने किसी मकसद के लिए उसे घेरा हो। तुम्हारा अपने बारे में क्या ख्याल है? राहील ने पुरतफक्कर अंदाज में कहा। क्या यह मुमकिन नहीं कि आशा ने तुम्हें खुद ही अगवा कराया हो ताकि वक्त पड़ने पर तुम्हें बतौर तोहफा मुझे देकर मेरी हमदर्दियां हासिल कर सके? नहीं, ये मुमकिन नहीं, क्योंकि उसने शुरू रात ही को कह दिया था कि तुम उसके पास हो और वह तुम्हें चंद खतरनाक हाथों से बचा कर लाई है। उसने ये भी कहा था कि तुम उस पर एतमाद नहीं करते और यहाँ से किसी भी वक्त निकल भागने की कोशिश कर सकते हो। जिस रात वो तुम्हें बचा कर लाई थी, उसी रात उसने तुम्हें मुझसे क्यों नहीं मिलाया? और ये सवाल मैंने भी उसे किया था। नौशीन ने कहा, लेकिन वो कहती है कि उसने मुनासिब नहीं समझा था। फिर वो मेरे और तुम्हारे ताल्लुक की गहराई से वाकिफ नहीं थी और तुमने उसे वाकिफ कराया। क्यों ना कराती? और अब तो मैं ज़माने भर को वाकिफ कराऊंगी। नौशीन ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हारे घर वालों को इल्म है कि तुम यहाँ हो? हाँ, क्यों नहीं? नौशीन ने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए कहा। पहले आशा बेगम उनसे मिलने गई और फिर मुझे फ़ोन करा दिया, और घर वाले मुतमिन हैं। नसार करमानी भी मुतमिन हैं। हाँ, वो भी मुतमिन हैं, नौशीन ने कहा। और वो तो कह रहे थे कि आशा बेगम से बेहतर तुम्हारी हिफाजत और कोई नहीं कर सकता। तो उसे मालूम है कि मैं यहाँ हूँ? नहीं, थोड़ी देर पहले तक तो मुझे भी मालूम नहीं था, और उनसे तो आशा बेगम ने कहा था कि वो तुम्हारी तलाश में है और जैसे ही तुम मिलोगे तुम्हें अपने ही पास रखेगी। अच्छा, तो ये बात है, राहील पुरख्याल अंदाज में कहा। और इसका मतलब तो यही है कि आशा बेगम ने बहुत तेजी से हाथ पांव चलाए हैं। मेरा ख्याल है कि आशा बेगम तुम्हारे साथ मुखलस है और यहाँ यूं भी तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी, और मैं अब यहाँ रहना नहीं चाहता, प्रोफेसर ने पुरख्याल अंदाज में कहा। और थोड़ी देर पहले मैंने यहाँ से फरार होने की कोशिश की थी, लेकिन अब मैं आशा की इजाज़त से ये घर छोड़ दूंगा। फिर कहाँ रहोगे? नौशीन ने उलझे अंदाज में कहा। और होटल का कमरा तो खाली कर दिया गया। क्या मतलब? करमानी भाई तुम्हारा सामान वहां से ले गए थे। होटल का हिसाब किताब करके उन्होंने सामान उठा लिया। होटल वालों ने सामान वगैरह दे दिया? क्यों नहीं देते? वह करमानी भाई को भी जानता है, लेकिन सुना है कि पुलिस को भी मेरी तलाश है, राहील ने फंसी आवाज में कहा। तुमने कोई जुर्म तो किया नहीं है, और तुम्हारी गुमशुदगी की रिपोर्ट की गई थी, और इसी सिलसिले में पुलिस सरगर्म है। करमानी भाई के सिलसिले में पुलिस को मालूम है कि उस शहर में वही तुम्हारे हमदर्द और वारिस हैं। नौशीन ने वारिस पर खासा जोर देकर कहा। और तुम्हारी गुमशुदगी के सिलसिले में एक दरख्वास्त मरकजी हुकूमत की तरफ से भी रवाना की गई है। फिर क्या हुआ? मुझे नहीं मालूम, मुमकिन है कि आला सतह पर कुछ हो रहा हो। मालूम नहीं आशा कब आएगी। राहील ने मौजू बदल दिया। और मैं यहाँ से निकल कर करमानी से मिलना चाहता हूँ। नहीं, उन्हें तो यहाँ भी बुलाया जा सकता है। नौशीन के इस ख्याल पर राहील ने कोई तबसरा नहीं किया और उसकी आंखों में तफक्कर उतर आया था। नौशीन उसके चेहरे को गौर से देख रही थी। राहील ने चौंक कर नौशीन की तरफ देखा। चंद लम्हे वो जज्बात में डूबी हुई आवाज में, नौशीन, तुम्हारा ये अंदाज मुझे कहीं का नहीं रखेगा सवाए मेरे। नौशीन ने फंसी आवाज में कहा। मैं भी यही चाहती हूँ कि तुम मेरे सिवा किसी का ना रहो। ड्राइंग रूम का दरवाजा वाह हुआ, और दरवाजे के अंदर आने के बाद आशा ने फिर दरवाजा फेर दिया। जब वो करीब पहुंची तो उसके चेहरे से यूं लग रहा था जैसे उसने कुछ देखा ही ना हो। मैंने तुम्हारे यहाँ आने जाने का बंदोबस्त कर दिया है, आशा ने उन दोनों के सामने वाले सोफे पर बैठते हुए कहा। चौंका, तुम खतरे में हो राहील, इसलिए मेरे आदमी तुम्हारे साथ साए की तरह ही रहेंगे। तुम उन्हें देख तो नहीं सकोगे, लेकिन वो लोग तुम्हें अपनी नजरों से उज्जल नहीं होने देंगे। मुमकिन है कि तुमने ऐसा इंतजाम किया हो, लेकिन जब मैं उनकी नज़रों में आ जाऊंगा तो बेकौले तुम्हारे मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, तो वो लोग भी तो मेरी निगरानी शुरू कर देंगे ताकि मौका मिले और तो मुझ पर हाथ डाल सकें। तुम ठीक कह रहे हो, आशा बेगम ने कहा। जब मुझे दोस्त और दुश्मन की तमीज़ ही नहीं होगी तो फिर मैं किस पर भरोसा करूंगा? राहील ने कहा। फर्ज करो कि किसी मौका पर मेरे दुश्मनों ही के आदमी मुझसे मिलकर कहते हैं कि हमारे साथ चलो।
कुछ लोगों ने तुम्हें घेर लिया है तो मैं उन्हें अपना दोस्त समझते हुए उनके साथ हो जाऊंगा। जब मुझे धोखे का एहसास होगा तो उस वक्त मुमकिन है कि मैं कुछ करने के काबिल ही ना रहूं। ऐसी सूरत हाल पैदा होने का कभी इम्कान है। इसलिए मेरा तो ख्याल है कि जो लोग साए की तरह मेरे साथ रहेंगे उनका तारफ मुझसे ज़रूरी है। आशा बेगम ने थोड़ी देर तक राहील की बात पर गौर किया और फिर धीमी मगर वादी आवाज़ में कहा, यह मुमकिन नहीं है राहील कि उन लोगों से तुम्हारा तारफ़ करा दूं। जो कुछ तुम कह रहे हो मेरा ख्याल है कि उसका इम्कान ना होने के बराबर है। मुमकिन है तुम्हारा ख्याल दुरुस्त हो। राहील ने बेपरवाही से कंधे उचकाते हुए कहा, मैं तुमसे भी यही चाहूँगी कि तुम किसी मरहले पर भी मेरे घर में मुकीद रहने का तज़किरा ना करो। लोगों से इतना ही कहना काफ़ी होगा कि मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, और ये कि जब तुमने ये महसूस किया कि कुछ लोग तुम्हें नुकसान पहुँचाना चाहते हैं तो तुम मेरे बंगले पर पहुँच गए और चंद दिन मेरे मेहमान रहे। मैं खुद महसूस करता हूँ कि मुझे यही कहना चाहिए, राहील ने कहा, और मुमकिन है कि पुलिस वाले। तुम पुलिस की फिक्र मत करो, आशा ने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए कहा, और वो लोग तुमसे कोई ऐसा सवाल नहीं करेंगे जिसका जवाब मेरे खिलाफ जाता हो। जब मुझसे कोई सवाल नहीं करेगा तो फिर मैं क्यों बताऊंगा। मैंने सुना है कि मरकजी हुकूमत भी तुम्हारी ज़ात में दिलचस्पी ले रही है और तुम चौंका आज़ाद रहोगे, इसलिए हुकूमत के लोग तुमसे मिलेंगे भी, और ऐसी सूरत में तुम ना उनके साथ कहीं जाने के लिए तैयार होगे और ना उनकी किसी तजवीज़ पर अमल करोगे, और तुम उनसे इन तजावीज़ पर सोचने के लिए वक़्त ले सकते हो। उस वक़्त में मुझसे रब्ता करना। हुकूमत की तरफ से दी गई तजावीज़ हम आपस में मशवरा करके ही कोई फ़ैसला करेंगे, और उस फैसले की पाबंदी हम दोनों पर लाजम होगी। नौशीन खामोशी से दोनों की गुफ्तगू सुन रही थी। राहील और आशा खासी देर तक गुफ्तगू करते रहे, और फिर राहील ने कहा, फ़िलहाल तो मैं करमानी के घर जाना चाहता हूँ। शौक से जाओ, लेकिन अभी नहीं, कल सुबह। आशा ने मुस्कुराते हुए कहा, आज की रात तुम दोनों मेरी ही छत के नीचे गुजारोगे। चाहो तो अलग अलग कमरे में सोना, और अगर चाहो तो साथ भी सो सकते हो। हम एक ही कमरे में रहेंगे। नौशीन ने राहील के कुछ कहने से ही कबल कह दिया। मुझे कोई एतराज़ नहीं, आशा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। राहील तन्हा रहने और सोने का आदी था। उसे मालूम था कि नौशीन की मौजूदगी में ना वो कुछ सोच सकेगा और ना सो सकेगा। उसके बावजूद भी मसलतन उसने नौशीन का साथ देने की हामी भर ली। आशा चंद लम्हे मजीद उनके साथ रही और फिर ड्राइंग रूम से बाहर निकल गई। दिन भर शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में गर्दिश करने के बाद मार्टिन घर पहुंचा। उससे थोड़ी देर कबल ही आलिया कमाल आई थी। मार्टिन के चेहरे पर थकन के आसार थे, जबकि आलिया तरोताज़ा लग रही थी। मार्टिन के चेहरे का जायजा लेते हुए आलिया ने कहा, मेरा दिन तो आज बहुत अच्छा गुजरा, और इतने दिनों के बाद चंद अच्छे खुश मजाज और बेतकल्लफ अहबाब के साथ वक्त गुजारने का मौका मिला। तुम्हारे बारे में ही सब पूछ रहे थे। मेरा दिन बहुत बोर गुजरा। बस एक इत्तला इत्मीनान बख्श है कि प्रोफेसर राहील इस वक्त अपने दोस्त करमानी के घर पर है। प्रोफेसर मार्टिन ने वास्कट उतारते हुए कहा, और इस वक्त वह शलवार सूट और वास्कट पहने हुए था। किसने दी ये इत्तला? अशोक मेहता ने। प्रोफेसर मार्टिन ने गहरी सांस लेते हुए कहा, मेहता को प्रोफेसर ने खुद फ़ोन किया था। क्या अशोक मेहता उसे मिल चुका है? हाँ, राहील के फ़ोन के बाद ही वो नसार करमानी के घर गया था। उसके कहने के मुताबिक राहील बिल्कुल नॉर्मल और ठीक ठाक है। उसने अपने अगवा की कहानी सुनाने के बाद कहा था कि चंद लोगों ने शायद किसी गलतफहमी की बुनियाद पर उसे अगवा कर लिया था और वह दोबारा अगवा हुआ है। आलिया ने ज़हरी लब कहा। हाँ, उसने भी इकरार किया, और दूसरी बार उसे अगवा करने वाले लोग उसे अगवा करने के बाद एक सुनसान सड़क पर छोड़ गए थे, और फिर उस सड़क से वो कहाँ गया? आशा बेगम के घर। प्रोफेसर मार्टिन ने सिगरेट सुलगाते हुए कहा, और उसके कहने के मुताबिक जब अगवा करने वाले उसे सड़क पर छोड़ गए तो थोड़ी देर बाद उसने अपने इर्द गिर्द का जायजा लिया। तब उसे मालूम हुआ कि वो आशा बेगम के बंगले के करीब ही खड़ा है। बारिश तेज थी और रिक्शा टैक्सी मिलने की उम्मीद भी नहीं थी, इसलिए वो आशा बेगम के बंगले पर पहुंच गया। मेरा ख्याल है कि ये इस सदी का सबसे बड़ा झूठ है, आलिया कमाल ने मार्टिन के करीब बैठते हुए कहा। नहीं, इसमें कुछ ना कुछ हकीकत जरूर है। क्या आशा बेगम को तुम नहीं जानते? जानता हूँ, मार्टिन ने एक एक लफ्ज पर जोर देकर कहा, लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि राहील उसके लिए बेकार है। और फिर अगर उसने राहील का अगवा कराया था तो उसे रोड पर छोड़ देने का क्या मतलब हो सकता है? वो राहील को अपने बंगले पर भी ले जा सकती थी।
खैर उस पर भी कभी गौर करेंगे। ये बताओ कि अब राहील का क्या इरादा है? क्या वो करमानी के घर रहेगा? मार्टिन ने कहा, और नसार करमानी ना सिर्फ उसका दोस्त है बल्कि उसकी साली नौशीन भी राहील में दिलचस्पी रखती है। फिर तो हमारा काम आसान हो गया। उस इतला के फौरन बाद मेरे ज़हन में भी यही ख्याल आया था, लेकिन जब मैंने ज़रा गौर किया तो मालूम हुआ कि यह आसान नहीं, बहुत मुश्किल है। उसके बावजूद भी नसार करमानी के घर से राहील को अगवा करने का खतरा मोल लेना ही पड़ेगा। और वैसे उसने अशोक मेहता से वादा किया है कि वो उसके घर आएगा। उसने कहा था कि मैं अचानक किसी दिन तुम्हारे घर पहुंच जाऊंगा। अशोक मेहता के घर से तो उसे अगवा करना अपने गिरद हिसार मार लेने के बराबर है। जब वो अशोक के घर आएगा तो करमानी को बता कर आएगा, और करमानी ये बयान देगा कि वह अशोक के घर गया था और फिर वापसी नहीं आया। पुलिस अशोक के पीछे पड़ जाएगी, आलिया ने कहा, और मेरा ख्याल है कि मशकूक अफराद की लिस्ट में अब भी अशोक मेहता का नाम होगा। तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है, मार्टिन ने कहा, और यूं तो पुलिस की निगाह में राहील के दोस्त अहबाब और जानने वाले सब ही मशकूक होंगे, लेकिन अब जब कि राहील मंजर आम पर आ गया है तो बेकौल अशोक मेहता उसने किसी के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया। तो क्या वो इलाके के थाने गया था? नहीं, इलाके के एसपी के दफ्तर गया था, और एसपी को भी उसने वही कहानी सुनाई जो अशोक मेहता को सुनाई थी। कि एसपी ने उस बात पर यकीन कर लिया। उसने पूछा नहीं कि वो इतने दिन कहाँ गायब रहा। जरूर पूछा होगा, मार्टिन ने कहा, और गायब रहने के उसके पास कई जवाब हैं, बीमारी, खौफ वगैरह। मेरा ख्याल है कि अब हमें जो कुछ भी करना है जल्दी करना है। आलिया कमाल ने कहा कि आज रात। मार्टिन ने सिगरेट को एश ट्रे में मसलते हुए कहा, और मैं तुम्हारे ख्याल से मुतफिक नहीं हूं। मेरे जहन में कुछ और है। क्या है तुम्हारे जहन में? मैं सोच रहा हूं कि इस बार दूसरों को कुछ करने दो। मार्टिन ने आंखें बंद करके सोफे की पुर्श से सर टिकाते हुए कहा। यांग लाई को भी राहील के बल से बाहर आने की खबर यकीनन होगी, और वो भी कुछ करेगा। जब यांग लाई के आदमी प्रोफेसर को निकाल कर ले जा रहे होंगे तो हम उसे दरमियान से उचक लेंगे, और मेरे ख्याल में यह ज्यादा आसान रहेगा। नहीं, यह ज्यादा मुश्किल है, आलिया ने कहा। अब राहील भी होशियार होगा। उसकी पुश्त पर आशा मौजूद है, और उसके आदमी यकीनन राहील की हिफाजत पर मुतय्यन होंगे, और इस तरह हमारा मुकाबला बीक वक्त दो पार्टियों से हो जाएगा, आशा बेगम और यांग लाई। और अगर हम यांग लाई से पहले ही राहील पर हाथ डालते हैं तो फिर हमें सिर्फ आशा बेगम के मुहावजों से निमटना पड़ेगा। तुम आशा बेगम के बारे में क्या जानती हो? वही जो तुम जानते हो, आलिया ने हकारत से मुंह बनाते हुए कहा, और वो एक घटिया औरत है। उस घटिया औरत के हाथ बहुत लंबे हैं, और उसके सर पर एक बड़ी सियासी जमात का साया है। बड़े बड़े अफसरान ही नहीं, शहर के गुंडे भी उसकी मुट्ठी में हैं, और मेरे इल्म में ये बात मेरे इल्म में नहीं थी कि राहील से उसका भी तलक है, वरना मैं वो कुछ ना करता जो कुछ अब तक कर चुका हूं। फिर मेरी स्कीम कुछ और होती, लेकिन अब जो कुछ हो चुका है उस पर अफसोस करने की बजाय हमें हर अकदाम सोच समझ कर करना है। फिलहाल तो मेरे ज़हन में यही है कि यांग लाई को कुछ करने का मौका दिया जाए, और फिर उसके कहने पर हाथ साफ कर लिया जाए। मतलब यह कि अब हम यांग लाई के कुछ करने का इंतजार करते रहें। तुम गलत समझ रही हो, मार्टिन ने आलिया के चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। वो दोबारा सोफे पर सीधा बैठ गया था। हम ना सिर्फ राहील की निगरानी करेंगे बल्कि यांग लाई की हरकतों पर भी निगाह रखेंगे, और फिर मौका से फायदा उठाएंगे। हमारे पास इतने आदमी कहाँ हैं? कल तक वाकई हमारे पास कम आदमी थे, लेकिन आज मैं मजीद आदमियों का बंदोबस्त करके आया हूँ। मजीद आदमियों का? हाँ, मैंने आखिर शहर के उस बदमाश वकील से राब्ता कर ही लिया जिसके पास शरीफ सूरत बदमाशों की पूरी फौज है। किस वकील की बात कर रहे हो? वही शौकत सोलंकी, और मैं जिसके चक्कर में गुज़श्ता कई रोज से था। आज उसके और मेरे दरमियान मामला तय हो गए। आज रात मुझे चंद शातिर और काम के बंदों से मिलाएगा, और तुम उन लोगों से काम लोगे और उनके सामने आओगे। हाँ, मेरा नाम कमाल खान है और मैं बंबई का रहने वाला हूँ, मार्टिन ने कहा, और शौकत सोलंकी से भी मैं कमाल खान के सिए से ही मिला हूँ। और मैं आलिया कमाल, यानी तुम्हारी बीवी, आलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। क्यों, बीवी कहलाने में कोई तकलीफ होगी क्या? नहीं, खुशी होगी। हर औरत के दिल में बीवी और माँ बनने की ख्वाहिश तो होती ही है, और मैं भी तो औरत ही हूँ। तुम्हारे औरत होने का राज अब तक मुझ पर नहीं खुला, मार्टिन ने मुस्कुराते हुए कहा, और मेरे दिल में तो हसरत ही है कि कम से कम किसी लम्हे तो तुम्हें औरत बनते देख लूं। तुम्हारी ये हसरत शायद कभी पूरी ना हो, इसलिए कि मैं शर्मो हया को बनावट समझती हूँ।
میرا خیال ہے کہ تم ضرورت سے زیادہ ہی حقیقت پسند ہو۔ حقیقت پسند ہو اسی لیے تمہارے ساتھ ہوں، ورنہ آنکھیں بند کیے تم ہلاتے ہوئے کسی بھی مرد کے پیچھے روانہ ہو جاتی۔ تم نے ایک بیکار کا موضوع چھیڑ دیا ہے۔ میں نے نہیں، تم نے، عالیہ کمال نے کہا۔ بہرحال کام کی بات یہ ہے کہ میں شوکت سولنگی کے سامنے بھی تم ٹھیک کہہ رہی ہو، مارٹن نے عالیہ کا جملہ قطع کرتے ہوئے کہا۔ سولنگی سے اس شرط پر بات ہوئی ہے کہ وہ اور اس کے آدمی مقصد پوچھے بغیر آگ میں چھلانگ لگا دیں گے۔ اس نے میری یہ شرط تسلیم کر لی اور آج رات وہ جن لوگوں سے ملائے گا ان سے میں الگ الگ کام لوں گا۔ کسی آدمی کو دوسرے آدمی کے بارے میں معلوم نہیں ہوگا کہ میں نے اسے کس کام پر لگایا ہے۔ کہاں ملاقات کرو گے؟ میں سولنگی سے تو نرسری کے بس اسٹاپ پر ملوں گا اور پھر وہ مجھے اس جگہ لے جائے گا جہاں دیگر 6 افراد اس کے منتظر ہوں گے۔ مارٹن نے دوسری سگریٹ جلاتے ہوئے کہا، اور کچھ پلاؤ گی نہیں؟ بہت دیر سے حلق خشک ہے۔ کیا میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی؟ عالیہ نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں تنہا جاؤں گا۔ یانگ لائی کے بارے میں کیا رپورٹ ہے؟ مارٹن نے قدرے تیز آواز میں کہا۔ یانگ لائی اس چینی دندان ساز کے مکان میں ہے۔ عالیہ نے الماری سے شراب کی بوتل نکال کر گلاس کے ساتھ مارٹن کے آگے رکھتے ہوئے کہا، اور ویسے آج بھی صبح 10 بجے 2-3 مشکوک چینی اس مکان میں داخل ہوئے تھے۔ آج ان کے ٹھکانے کا پتہ لازمی طور پر چل جانا چاہیے۔ کل تو وہ دھوکہ دے کر نکل گئے تھے۔ نہیں، آج وہ دھوکہ دینے میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ میرا خیال ہے کہ رات تک اچھی خبر ہی ملے گی، عالیہ نے مارٹن کے برابر بیٹھتے ہوئے کہا۔ مارٹن نے اپنے لیے ایک لمبا جام بنایا اور پھر اسے لبوں سے لگا کر ایک ہی سانس میں پی گیا۔ دوبارہ گلاس میں شراب ڈالتے ہوئے اس نے کہا کہ گزشتہ دنوں ہم لوگ افراد کی کمی کا شکار بھی رہے اور اشوک مہتا پر بھی زیادہ بھروسہ کیا، اور پھر ذہن میں یہ بھی تھا کہ راہیل کا سودا کرنا ہے۔ راہیل کا سودا کرنے یا اپنے لیے کام لینے میں زیادہ فرق نہیں۔ دونوں صورتوں میں ہمیں اس ملک کی سرحدیں تو پار کرنا پڑیں گی۔ بہت بڑا فرق ہے، مارٹن نے گلاس لبوں سے لگاتے ہوئے کہا۔ پہلے اس ملک کی سرحد پار کرنے کے بعد ہم بری ذمہ ہو جاتے، اب ہمیں اپنے لیے راہیل کو کئی ممالک کی سرحدیں پار کرانی ہیں۔ اب ہم اسے لے کر بابل شہر کے ان کھنڈرات تک جائیں گے جسے عرب منارہ نور کہتے ہیں۔ میں تمہارے اس خیال سے نہ پہلے متفق تھی اور نہ اب ہوں، عالیہ کمال نے کہا، اور میرا خیال ہے کہ راہیل کو اس ملک کی سرحد پار کرائیں اور اس کا سودا کر کے رقم لیں اور عیاشی کریں۔ تمہاری نگاہ ہمیشہ چھوٹے فائدے پر رہتی ہے۔ اس بار جو کام میں کرنا چاہتا ہوں وہ آخری کام ثابت ہوگا۔ اس کے بعد تو ہمیں کام کرنے اور اپنی جانیں خطرے میں ڈالنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اور مارٹن نے گلاس خالی کر کے چھوٹی میز پر رکھتے ہوئے کہا، بس اب تو میں بھی تھک گیا ہوں، اس لیے اپنی ساری توانائی اس ایک آخری کام پر لگانا ہے۔ عالیہ اور مارٹن اس کے آخری کام کے بارے میں کئی بار بحث کر چکی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ خداوند بائل کے مجسمے کی تلاش رائے گاہ ہی جائے گی، اور مارٹن کی طرح وہ بھی جانتی تھی کہ پیدائش مسیح سے 5000 برس پہلے دریائے فرات کے دونوں کناروں پر بابل کا شہر بسایا گیا تھا۔ اسی شہر میں بال دیوتا کا ایک عظیم الشان معبد بھی تھا، اور اس معبد میں بال دیوتا کا جو مقدس مجسمہ تھا وہ 36 ٹن خالص سونے کا تھا۔ مارٹن کئی برسوں سے خداوند بامل کے 36 ٹن سونے کے مجسمے میں دلچسپی لے رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ معبد کی بلند و بالا دیواروں پر جو سونے کے پتھر چڑھے ہوئے تھے وہ تو یقیناً قدیم زمانے کے چور اچکے لے گئے ہوں گے، لیکن اتنا بڑا بھاری مجسمہ لے کر جانا ان کے بس کی بات نہیں۔ مارٹن کو یقین تھا کہ بابل شہر کے وہ کھنڈرات جسے اہل عرب منارہ نور کہتے ہیں بال دیوتا کے مجسمے کے محافظ ہیں۔ انہی کھنڈرات کے نیچے بال کا سونے کا مجسمہ کہیں زمین کے جبڑوں میں دبا ہوا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ پروفیسر راہیل کی مدد سے وہ اس مجسمے تک پہنچ سکتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ ایک بار تم اس مسئلے پر غور کرو۔ اگر بال دیوتا کا مجسمہ ہاتھ نہیں آیا تو ضرور ہاتھ آئے گا۔ کیا تم خفیہ طور پر اسے تلاش کرو گے؟ نہیں، اس علاقے کی حکومت سے مل کر تلاش کروں گا، مارٹن نے سگریٹ جلاتے ہوئے کہا۔ ان کھنڈرات کی کھدائی حکومت کرائے گی، اور جب میں مجسمے تک پہنچ جاؤں گا تو پھر اپنی ناکامی کا اعلان کر دوں گا، اور اس کے بعد تم دیکھنا کہ یہ مجسمہ کس طرح سونے کی اینٹوں میں تقسیم ہو کر مختلف ملکوں کی سرحدیں پار کرتا ہے۔ اس مسئلے پر میں تم سے زیادہ بحث نہیں کروں گی، عالیہ نے اپنے لیے بھی ایک چھوٹا سا جام بناتے ہوئے کہا، اور میں اپنے اس خیال کے ساتھ تمہارے قدم سے قدم ملا کر چلوں گی کہ ہم اپنے اس مشن میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ ہاں، یہ ممکن ہے کہ ہم اپنا سب کچھ داؤ پر لگا کر ہار جائیں۔ میری نگاہیں، میرا ذہن قطب نما کی طرح ہے۔ چند قدم چلنے کے بعد ہی مجھے اندازہ ہو جائے گا
کہ ہمارے قدم صحیح سمت اٹھ رہے ہیں یا نہیں۔ مطلب یہ کہ چند قدم تم غلط سمت میں ضرور اٹھاؤ گے۔ عالیہ نے چسکی لے کر گلاس میز پر رکھتے ہوئے کہا، میرے ذہن میں کتب نما ہے اور میرا کتب نما بغیر قدم اٹھائے کہہ رہا ہے کہ ہمارا رخ سمت غلط سمت ہو گیا ہے۔ اچھا خیر، اس گفتگو کو یہیں ختم کر دو۔ ابھی تو رحیل کا حصول ہی اہم مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کو پہلے نمٹائیں اور پھر سوچیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ چلو میں بات ختم کرتی ہوں، لیکن ایک خیال رات سے میرے ذہن میں گردش کر رہا ہے۔ اگر تم سنو تو ممکن ہے کہ کوئی آسان راہ نکل آئے۔ عالیہ نے سنجیدہ لہجے میں کہا، سناؤ، تم اپنا خیال بھی سنا دو۔ جس پڑوسی ملک سے تم پروفیسر رحیل کا سودا کرنا چاہتے ہو، اس ملک کے سفارت خانے کے کسی ذمہ دار افسر سے بات کرو۔ عالیہ نے ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہا، اور یہاں اس ملک کے جاسوس بھی سرگرم عمل ہوں گے۔ اگر وہ سفارتی افسر تمہاری بات مان جاتا ہے تو پھر اس ملک کے مقامی جاسوسوں کی مدد سے پروفیسر رحیل کا حصول زیادہ آسان ہو جائے گا۔ تمہارا خیال درست ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ پڑوسی ملک کا سفارت خانہ ہماری مدد بالکل نہیں کرے گا۔ تم خود سوچو، اگر اسے اپنے جاسوسوں ہی سے کام لینا ہوتا تو پھر وہ ہم سے سودا کرنے کی بات کیوں کرتا؟ وہ تو کہتے ہیں کہ پہلے ہم اس ملک کی سرحد رحیل کے ساتھ پار کریں اور پھر وہ ہم سے بات کریں گے۔ تم بات کر کے تو دیکھو۔